नाज़रीन, में आपने जियालों के नारे भी सुने होंगे, जियाले देखे भी होंगे और जियालों के बारे में सुना भी होगा। आज हम आपकी खिदमत में एक ऐसे जियाले को लेकर आए हैं जिन्होंने अपनी सारी ज़िंदगी भुट्टो ख़ानदान के साथ वफ़ादारी और भुट्टो साहब की और उनके ख़ानदान की जो सियासी करियर है उसके साथ शाना बशाना वो खड़े रहे और आज भी उस पर कायम हैं। और ये बड़ा मुश्किल काम होता है कि कोई भी आदमी जो है वो नज़रियात को कायम रख सके। वक्त बदलते हैं, हालात बदलते हैं, लोग बदल जाते हैं, लेकिन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ऑस्ट्रेलिया के साबिक़ सदर जनाब हनीफ मुक़द्दम साहब आज हमारे साथ मौजूद हैं। आइए चलते हैं, बातें करते हैं मौजूदा सियासी सूरत हाल के हवाले से। हनीफ साहब, बहुत शुक्रिया, आपने वक्त निकाला। बहुत शुक्रिया राज साहब, आपकी मेहरबानी, आपका खलूस है। आपने ये मौका दिया है कि मैं कुछ नाज़रीन से मुखातिब हूँ और जो करंट सूरत हाल है पाकिस्तान की उसके ऊपर भी बात करूँ और जो सूरत हाल है बनी हुई है उसके बारे में भी बात करूँ। बहुत शुक्रिया आपका। ये बताइए हनीफ साहब, आपने भुट्टो साहब के, अयूब साहब के दौर से लेकर तमाम तर सियासी उतार चढ़ाव देखे। इस वक्त जो सियासी हालात हैं इनके हवाले से मुझे याद है, मैंने जब पीटीआई की हुकूमत नई नई आई थी उस वक्त आपसे गुफ्तगू हुई थी, अपने नाज़रीन तक वो पहुंची थी। अगर दोस्तों की यादाश्तें हों, उस वक्त भी आपने ये कहा था कि इनसे मुल्क संभलने वाला या हुकूमत चलने वाली नहीं, मसाइल बहुत ज़्यादा पैदा होंगे। तो अब आप 2 साल मुकम्मल हो चुके हैं पीटीआई की हुकूमत के, अब आप क्या कहना चाहेंगे? राजा साहब बहुत शुक्रिया। बात यह है कि पाकिस्तान की आवाम जो है ना, हर वक्त एक अरसे के बाद वो ये फील करते हैं कि मौजूदा सियासी सूरत हाल जो है, चाहे वो 10 साल पुरानी है, उससे 10 साल पुरानी, उससे 10 साल पुरानी, तकरीबन 10 साल के बाद एक हलचल सी आती है पाकिस्तान में जो मैं देखता आ रहा हूँ और मुझसे जो सीनियर लोग हैं वो ज़्यादा देखते आ रहे हैं। तो बात यह है कि जब एक होप कैम हुई थी, आपको याद होगा मुशर्रफ के दौर में बड़ा तवील उनका आगाज़ हो गया था, तो उस वक़्त पॉलिटिकल पार्टी अपनी अपनी बका की जंग लड़ रही थी। किसी के ऊपर नैब के केस थे, किसी के ऊपर सियासी केस थे, किसी के ऊपर सियासी तौर पर उनको हरासा किया जा रहा था, जो भी थी। बहुत से लोग उस वक्त जेलों में भी थे। लेकिन बात यह है कि एक होप नज़र आई कि इशू नया टर्न लिया पॉलिटिक्स ने जस्टिस इफ्तिखार उमर चौधरी की सूरत में। रिज़ाइन से वो झगड़ा शुरू हुआ, करते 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 अवाम इतनी फेडअप हुई बैठी थी, वो किसी की मुंतज़िर थी। उन्होंने इफ्तिखार चौधरी की शक्ल में ही एक ऐसी उम्मीद नज़र आई, पूरी कौम उसके पीछे शुरू हो गई इफ्तिखार चौधरी की सपोर्ट में। यहाँ तक कि एक वक्त ऐसा भी आया कि बहुत सारी पॉलिटिकल पार्टीज़ जो इफ्तिखार चौधरी के पीछे चलना नहीं भी चाहती थी और बामर मजबूरी वो भी साथ चली हैं, इसलिए चली हैं कि वरना वो पीछे रह जाएंगे, अवाम से पीछे रह जाएंगे। अवाम सिर्फ उसी को देखना चाहते थे जो मुशर्रफ की मुखालफत में इफ्तिखार चौधरी खड़ा हुआ। तो ये सब बताने का मकसद ये था कि लोग एक होप की तलाश में थे। उसके बाद फिर हालात चेंज हुए, पीपल्स पार्टी की हुकूमत आ गई और बीबी नहीं रही। पीपल्स पार्टी के अंदर एक बहुत बड़ा खला आ गया और इस वक्त की जो बेनज़ीर थी, अगर वो 88 के इलेक्शन में जीतती तो आपको कुछ और नज़र आता। वो बेनज़ीर वो नहीं थी, वो इस वक्त वो ग्रेट अजीम माँ बनी हुई थी। वो अजीम सियासत की बड़ी बहुत ऊंची उड़ान पे थी उस वक्त सियासत की, और वो मुल्क के लिए कुछ करना भी चाहती थी। लेकिन हालात ऐसे हुए कि वो हमसे जल्दी चली गई। उसके बाद पीपल्स पार्टी की 5 साल हुकूमत आई, फिर नवाज शरीफ आ गया, उसकी हुकूमत आई। फिर लोगों ने दोनों को देख के ना, वही 10 साल के बाद फिर एक हलचल शुरू हुई, होती 10 साल के बाद ये। तो उसमें उनको एक होप नज़र आई इमरान खान की शक्ल में। बहुत से यंगस्टर और वो सब उसके पास चले गए। अब तमाम इमरान खान की, जब तक हम अभी कहते हैं हो सकता है कुछ करना चाहता हूँ मुल्क के लिए, लेकिन हमने उस वक्त भी कहा था ये कुछ नहीं कर सकेगा, और आज भी कह रहे हैं कि ये कुछ नहीं कर सकेगा, इसलिए कि वो लोग जो मांगे तांगे के पॉलिटिकल MNAs मिलते हैं ना, वो उसको कुछ भी नहीं करने देंगे। अगर कुछ करना भी चाहता हो, हमें तो नहीं नज़र आता। और 2 साल पहले जब इनकी हुकूमत नई नई आई थी, उस वक्त भी आपने मुझसे पूछी थी ये बातें, मैंने ये कहा था कि मिस्त्री वही हैं,
مستری سے مراد MNA وہی ہیں جو نون لیگ میں تھے یا پیپلز میں تھے۔ اب ایک چھوٹی سی میں ایک بات چلتے چلتے کرتا جاؤں، حفیظ اللہ شیخ وزیر خزانہ ہے PTI کی گورنمنٹ نے آج کل، ہمیشہ کیبنٹ میٹنگ میں سب سے زیادہ اسی پہ انحصار ہوتا ہے۔ زرداری صاحب کی حکومت تھی پیپلز پارٹی کی، یہ جب بھی وزیر خزانہ تھا۔ اب ہم سے یہ پوچھا جاتا ہے پیپلز پارٹی والوں سے کہ تمہاری حکومت میں جو لوٹا ہوا جو قرضے لیے ہیں وہ کہاں خرچ ہوئے ہیں، وہ کہاں گئے؟ کوئی بھی ایک سینٹ یا ایک روپیہ بھی وزیر خزانہ کی اپروول کے بغیر خرچ نہیں ہوتا، چاہے وہ اپروول اس میں وہ رکاوٹ ڈالے یا نہ ڈالے، لیکن خرچ اسی کے تھرو ہوں گے۔ وہ آپ کے ساتھ بیٹھا ہوا ہے وزیر خزانہ، کسی دن تنہائی میں چاہے بھی اس کو بلا کر عمران خان صاحب پوچھ لیں اپنے وزیر خزانہ سے، یار یہ زرداری صاحب کے زمانے میں جو قرضے لیے گئے ہیں یہ کہاں خرچ ہوئے ہیں؟ وہ سب سے آسان سورس ہے تمہیں بتانے کے لیے، اس سے پوچھ لو۔ لیکن یہ ہے کہ یہ ان کے بغیر نہیں چل سکتے، IMF کے بغیر نہیں چل سکتے تھے۔ بہت باتیں کی ہیں، میں دہرانا نہیں چاہتا کہ میں خودکشی کر لوں گا، یہ کر لوں گا، وہ کر لوں گا، کبھی نہیں جاؤں گا۔ اور جو بھکاری ہوتے ہیں ان کی کچھ نہیں سنی جاتی۔ اب وہ جو بھکاریوں کا، اب یہ بھکاری اس کا ٹائٹل بن گیا، ہر بات میں چندے، ہر بات میں چندے، ہر بات میں قرضے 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 قرضے۔ اب یہ تمام چورن جو پرانے والا تھا نا وہ تو ان کے پاس سے ہو گیا ختم۔ 2 سال میں انہوں نے فلانی حکومت نے یہ کیا، فلانی نے یہ کیا، بھائی سب کچھ ہو گیا۔ واٹ یو ڈوئنگ ناؤ؟ آپ کیا کر رہے ہیں؟ اب کچھ ڈلیور کرنا پڑے گا۔ لوگ فیڈ اپ ہو رہے ہیں، لوگ پریشان ہیں۔ کورونا نے بھی تو کافی میں تو کہتا ہوں کہ کرونا کا ہاں پوری دنیا میں اس کا افیکٹ ہوا ہے، لیکن 5% کر لو، 3% کر لو۔ اب یہ دیکھو کرونا سے پہلے ہماری کیا پوزیشن تھی، یا تو ہم بڑی دودھ کی نہریں بہہ رہی ہیں اپنا، کرونا کی وجہ سے کچھ ہو گیا۔ اور پھر ایک چیز اور اس کے اندر فقدان جو ہے نا، بہت ساری چیزیں ہیں اس میں، یہ اس کی مجھے نہیں سمجھ آتی کہ کیسے چلے گا۔ اپوزیشن کو ہی ملنا نہیں چاہتا۔ میں ایک چھوٹا سا قصہ سناؤں آپ کو۔ بھٹو صاحب شملہ معاہدہ کرنے جا رہے تھے، اور ہمارے تقریباً کوئی 1 لاکھ کے قریب ہمارے جنگی قیدی انڈیا کی قید میں تھے۔ اس میں فوجی بھی تھے، سویلین بھی تھے، بیوروکریٹس بھی تھے، عام شہری بھی تھے، ٹیچر، پروفیسر، بہت سارے لوگ تھے۔ وہ سب ان کی قید میں تھے۔ 5000 مربع میل علاقہ ہمارا انڈیا کی تحویل میں تھا۔ اس میں کشمیر کی سائڈ کا بھی تھا، ہمارا تھرپارکر سارا اس میں تھا، کندری، یہ سب علاقہ، سندھ کا بہت سارا علاقہ انڈیا کے قبضے میں تھا۔ اب یہ سب چیزیں لینی تھی۔ جب بھٹو صاحب سے اس وقت جب اندرا گاندھی کی بات چیت ہوئی اور ایک پیریڈ شروع ہوا مذاکرات کرنے کا، آپ یہ دیکھیں کہ یہ لیڈرشپ کی میں آپ کو بتا رہا ہوں۔ جانے سے پہلے اس نے تمام پولیٹیکل پارٹی سے رابطہ قائم کیا، اگر آپ اجازت دیتے ہیں، اگر آپ میرے ساتھ ہوں، اگر آپ کا مجھ پہ اعتماد ہے تو میں جا کے انڈیا سے مذاکرات کرتا ہوں، ادروائز میں اس پوزیشن میں نہیں ہوں، میں نہیں چاہتا۔ اگر آپ میرا ساتھ دیں گے تو میں جاؤں گا۔ اب وہ ساتھ کے کیا ہوا، جب نیکسٹ ڈے جب اس کو جانا تھا، آپ حیران ہوں گے کہ پاکستان کی تاریخ میں آج تک نہیں ہوا، آج تک جتنی بھی پولیٹیکل پارٹیز تھی، چاہے وہ ولی خان سے، شوکت حیات تھے، مفتی محمود تھے، نون لیگ کی تمام قیادت جتنی بھی، نون لیگ سوری اس وقت نون لیگ نہیں تھی، لیکن مسلم لیگ کی کونسل مسلم لیگ، قائد اعظم مسلم لیگ، خان عبد القیوم خان کی مسلم لیگ، دولتانی کی مسلم لیگ، جماعت اسلامی، مولانا شاہ مرانی کی جمعیت علماء پاکستان، غرض ہے کہ ہر پولیٹیکل پارٹی کی جس کی جتنی بھی نمائندگی پارلیمنٹ میں تھی یا پارلیمنٹ سے باہر تھی، وہ سب لاہور ایئرپورٹ پہ بھٹو صاحب کو خدا حافظ کرنے کے لیے کھڑے ہوئے تھے۔ اور بھٹو صاحب جب جا رہے تھے اور پوری تینوں فوج کے سربراہ وہاں کھڑے ہوئے تھے، جوائنٹ چیف آف سٹاف وہاں کھڑے ہوئے تھے، تمام فوج وہاں کھڑی ہوئی تھی، اور یہ میسج تھا نیگوشیٹ کرنے کے لیے انڈیا کو کہ میں اکیلا نہیں آ رہا، یہ قوم پیچھے میرے ہاتھ کھڑی ہوئی ہے۔ یہ اس کا کراؤڈ کا مقصد تھا، اور وہی ہوا۔ جب وہاں کے 3 دن مذاکرات ہوتے رہے، بھٹو صاحب نے جب مذاکرات کامیاب نہیں ہو رہے تھے تو یہاں تک کہہ دیا تھا کہ میں شاہ نواز مرتضیٰ کو یہاں رکھ دیتا ہوں گروی، آپ ان کو چھوڑو جب تک مذاکرات نہیں ہوگی، ایسے لیڈر لے کے آؤ۔ یہ تھی لیڈرشپ۔ اور جب وہ واپس آیا تو اتنا سکسیسفل تھا، اتنا سکسیسفل، وہ علاقے بھی واپس ہوئے، ہمارے تمام جنگی قیدی واپس ہوئے بعزت۔ اور شملہ معاہدے میں پہلی دفعہ کشمیر کو ڈسپیوٹ مسئلہ رجسٹرڈ کیا گیا کہ یہ ہمارا اور انڈیا کا باہمی تنازع ہے، اس کو تنازع لکھا ہوا ہے، آج بھی
तुम उठा के देख लो शिमला माहे को, कभी भी किसी एग्रीमेंट में आज तक नहीं हुआ। वहाँ इंडिया ने तस्लीम किया कि ये मतनाज़ा है कश्मीर का मामला, जब मतनाज़ा है तो ठीक है, उसको कोई ना कोई सूरत हाल निकलेगी। ये थी उस वक्त की सूरत हाल। अब इसकी हमारे जो मौजूदा वज़ीर आज़म है, इनकी आप सुन लो, ये अपोजिशन से हाथ ही नहीं मिलाना चाहता, अपोजिशन से मिलना भी नहीं चाहता। यहाँ तक एक बड़ा मशहूर वाक़या है, सब ने देखा टीवी पे भी। तो जब वज़ीर आज़म साहब इमरान खान साहब पार्लियामेंट के अंदर दाखिल हुए, अब फ्रंट रो में तमाम पॉलिटिकल पार्टी के लीडर हेड बैठे होते हैं, तो जरदारी साहब भी थे, शहबाज शरीफ भी थे, और दूसरी पार्टियों के मौलाना फजल रहमान वगैरह भी, सभी जितने अपनी अपनी पार्टियों के लीडर हैं वो फ्रंट पे बैठते हैं, अपोजिशन साइड पे। तो जैसे डोर में दाखिल होते हैं पहले अपोजिशन आती है, तो वहाँ पर जरदारी और शहबाज शरीफ बैठे हुए थे। अब उसने देखा मुझे तो अखलाकी तौर पर इनसे हाथ मिलाना पड़ेगा, मुझे नहीं समझ आती इस प्राइम मिनिस्टर को कैसे चलेगा, उनसे इतनी नफ़रत, इख्तलाफ रखें आप लेकिन नफ़रत। वो वहाँ से पिछली सीटों पे से ऐसे आए जैसे सिनेमा हॉल में जाते हैं ना, सीटें ऊपर नीचे होती हैं, वो गिरने भी लगा था, वहाँ से वो बचता बचाता उनको कट करके जनाब आगे जाके वो बैठा है। अब इस वज़ीर आज़म से आप क्या तो वो कर सकते हैं कि कोई मुतफ़िका तौर पे कोई ना कोई मसला, कोई जो नेशनल इश्यूज़ हैं उनके ऊपर उनकी नफरत की वजह समझ आती है कि उनका तो एजेंडा, पीटीआई का देखें एजेंडा ये था कि ये चोर हैं, इन्होंने लूटा है, पैसा बाहर लेकर गए हैं, अयान अली केस हुआ, बाकी केसेस हुए उसमें सारे, आपको भी पता है, नाज़रीन को भी, हमें शायद इस वजह से वो उनसे हाथ ना मिलाना चाहते हों। अगर ये सूरत हाल है तो बहुत सारे इसकी पार्लियामेंट के अंदर ऐसे बैठे हुए हैं जिनको मैं ज़ाती तौर पे जानता हूँ और बहुत से मैं मिला भी हूँ, और जब उनसे हाथ मिलाते हैं तो आपके गंदे हाथ नहीं होते। रजिस्टर्ड केस पड़े हुए हैं मेरी अपनी पीपल्स पार्टी में से, जो आदमी इन्होंने लिए हैं, सर फहरिस्त स्पीकर नेशनल असम्बली फहमीदा मिर्ज़ा वहाँ बैठी हुई हैं। जब उसकी ज़रा चार्जशीट तो पढ़ के देखो जो नैब के अंदर पड़ी है, क्या वो फैसला हो गया? इसी तरह बेशुमार हैं, हमारी पार्टी के ही बहुत बेशुमार हैं, नून लीग के बेशुमार हैं। अब ये सूबा पंजाब के जो लोग आज़ाद हिस्से से खड़े किए उन्होंने, उसके बाद फिर उनको पार्टी में शामिल किया, क्या उन लोगों के केस ख़त्म हो गए? अगर उनके केस चल रहे हैं तो बिल्कुल ऐसे ही जैसे नवाज शरीफ का जरदारी का केस चल रहा है, किसी केस में कोई फैसला हुआ? और ये सबसे बड़ी नाअहली इस गवर्नमेंट की यही है, इनके पास कुछ भी नहीं है, कुछ भी नहीं है, कुछ भी नहीं है अदालत में पेश करने के लिए। और अगर इनके पास है तो इनसे बड़ा चोर कोई नहीं है जो ये छुपा रहे हैं। आप क्या समझते हैं मुल्क को बेहतरी की तरफ लाने के लिए क्या हल क्या है इन चीज़ों का? नफरत ख़त्म करनी पड़ेगी, अपोजिशन से मिलना पड़ेगा, अपोजिशन से मिल के बात करनी पड़ेगी। पार्लियामेंट में कोई कानून ये पास नहीं कर सकते। और अगर मुल्क की बेहतरी के लिए अगर कोई कानून है, आप लेके आओ पार्लियामेंट में। अगर अपोजिशन अपोज करेगी तो अपोजिशन नंगी होगी, अगर अपोजिशन तुम्हारा साथ देती है तो ठीक है, तो मुल्क का मसला है। अभी फैटक का मसला जो हुआ, ये जो यूनाइटेड नेशन की तरफ से एक हमारे पास आया कि जी आप इन जितने भी वो दहशत गर्द हैं इनके लिए वो कानून बनाओ, और उसके अंदर अपोजिशन ने साथ दिया और वो बिल पास हुआ क्योंकि उसमें नेशनल मसला था। अब आप देख लो कि जितने भी इसके लोकल जो डोमेस्टिक मसले हैं पाकिस्तान के, उसके अंदर आप ये देखो कि जो जो बड़े बड़े मिनिस्टर इसकी पार्टी के मुलव्वस हैं उसमें, तो किसी के खिलाफ कोई कुछ नहीं है। जिसको चाहे एनआरओ ये दे दें, वे कहते हैं मैं एनआरओ नहीं दूंगा। अब मेरे को नहीं समझ आती कि मैं पिछली दफ़ा, हम भी पढ़ते हैं, साहब लोग भी पढ़ते हैं, देखते हैं कोई एनआरओ में तुमसे कोई मांग रहा है और तुम इस पोजीशन में हो एनआरओ देने की किसी पोजीशन में। जो अदालत में केस पड़े हुए हैं उसका एनआरओ तो कोर्ट का जज ही दे सकता है, आप तो नहीं दे सकते। वो जो फैसला करें वो करने दो, उनको फैसला करने दो। आपके पास जो एविडेंस हैं आप उसके अंदर पार्लियामेंट उसके कोर्ट के अंदर पेश करें, बजाय आपके टीवी पे बैठ के आपके शहजाद अकबर और दूसरे लोग जाके बैठ जाते हैं और शाम को हर रोज़ हम अगर बिलावल साहब को बयान दें या नवाज शरीफ या शहबाज शरीफ को बयान दें या उसकी पार्टी के बंदे को बयान दें, और एक लाइन लगी हुई होती है सुबह से लेकर बड़े तक कि सारे उनके जवाब देने पे बैठे होते हैं। तो भाई कुछ कारकर्दगी दिखाओ। लोग अब मांगते हैं को डिलीवर करो, बहुत हो गया, ये चूरन बहुत बिक गया कि जी फ़लाँ गवर्नमेंट ने ये किया, फ़लाँ ने ये किया, ठीक है फ़लाँ ने किया। हाँ, अब एक और चीज़ है, हम इनको कहते हैं कि आप ये करो, वो कहते हैं उन्होंने किया। आप ये कानून के अंदर ये तरमीम लेके आओ, वो क्यों नहीं लेके आए? जब उन्होंने कुछ नहीं किया और आपके बकौल आप खुद करना नहीं चाहते तो ये मुल्क कैसे चलेगा? नाज़रीन, हनीफ मुकद्दम साहब की तजर्बे में डूबी हुई गुफ्तगू आपको उम्मीद है पसंद आई होगी।
بات تو حنیف صاحب کی جس پہ ہم ختم کر رہے ہیں وہ بڑی دل کو لگنے والی بات ہے کہ انہوں نے اگر نہیں کیا تو آپ کیوں نہیں کر رہے؟ اب وقت آپ کا ہے، اب آپ قوم کو جواب دہ ہیں. اگر پچھلی حکومتوں نے قوم کی بہتری کے لیے کچھ نہیں کیا تو آپ کو کرنا چاہیے. اگر آپ نہیں کر رہے تو پھر آپ بھی انہی کی صف میں کھڑے ہیں جنہوں نے کچھ نہیں کیا. امید کرتے ہیں کہ میں پاکستان. چلتے چلتے ایک بات میں کر دوں. میری خواہش ہے کہ یہ حکومت 5 سال پورے کرے، اور اس حکومت کی سب سے بڑی خوش نصیبی یہ ہے کہ اپوزیشن بھی اس کو 5 سال دینا چاہتی ہے، مگر یہ حکومت خود اپنے پاؤں پر کلہاڑی مار رہی ہے، اور یہ جب کلہاڑی اپنے پاؤں پہ مار رہی ہے اس کو کون بچائے گا، یہ ہم عوام پہ چھوڑتے ہیں. ہر معاملے میں اس کو تعاون کرنے کے لیے تیار بیٹھی ہے. نیشنل اسمبلی میں میجورٹی حکومت کی ہے، سینٹ میں میجورٹی اپوزیشن کی ہے. اور ناظرین اور دوستوں کو جو سن رہے ہیں ان کو راجہ صاحب کی وساطت سے میں ایک بات کہنا چاہتا ہوں. اگلے سال مارچ میں ایک بہت بڑی تبدیلی آ رہی ہے، اور ہمیشہ مارچ سے پہلے حکومتوں کے ساتھ بڑا کڑا وقت آیا ہے، اور وہ پارٹیاں پرانی پارٹیاں تھیں وہ برداشت کر جاتی تھیں. پی ٹی آئی کی میں کوئی امید نہیں رکھتا کہ اگر انہوں نے ہوش کے ناخن نہ لیے تو یہ اپنی بربادی کا سامان آپ کریں گے. اب مارچ کی میں بات کیوں کر رہا ہوں؟ مارچ میں سینٹ کے الیکشن آ رہے ہیں، اراؤنڈ 50% سیٹس پہ الیکشن ہوگا. اس الیکشن کے بعد کئی نئے لوگ آئیں گے سینٹ کے ممبر، اور میجارٹی اس میں پی ٹی آئی کی آئے گی، کیونکہ پی ٹی آئی کے ممبران کی اکثریت ہے پارلیمنٹ میں. جہاں جہاں پنجاب میں ہے وہاں ان کے ممبران نہیں آئیں گے اور زیادہ آئیں گے، اور وہاں ان کو ایک نیا اعتماد ملے گا. لیکن بہت سی طاقتیں ایسی ہیں جو اقتدار کی اقتدار کی سیڑھیوں پہ جو چڑھاتی ہیں. یاد رکھنا میں کہہ رہا ہوں کہ جو چڑھاتی ہیں ان لوگوں کے موڈ پہ ڈپینڈ کرتا ہے کہ وہ پی ٹی آئی کی اکثریت سینٹ میں آنے دیں گے یا نہیں آنے دیں گے. سینٹ مستقل ادارہ ہے. نیشنل اسمبلی کسی وقت بھی ٹوٹ سکتی ہے، کسی وقت بھی صوبائی اسمبلی ٹوٹ سکتی ہے. سینٹ نہیں ٹوٹتی، سینٹ اپنی میعاد پوری کرتا ہے. اور ابھی بھی میں پی ٹی آئی کے لوگوں کو یہ کہہ رہا ہوں، ان کی حکومت کو کہہ رہا ہوں، ہوش کے ناخن لیں. مارچ آ رہا ہے، مارچ تمہارے لیے خطرناک بھی ہو سکتا ہے اگر تم نے اپنے آپ کو اپنی روش نہیں بدلی. ابھی بھی موقع ہے، ملک کے لیے کچھ کر جاؤ. اسی کے ساتھ ہی میں ناظرین، مارچ آ رہا ہے، اور یہ کون سا مارچ آ رہا ہے؟ پبلک کا مارچ ہے یا مہینہ مارچ کا ہے؟ اس مارچ کے مہینے تک کیا کیا تبدیلیاں نما ہوں گی؟ سینٹ میں اکثریت کس کی ہوگی، اور جو طاقتیں سینٹ میں اکثریت لے کر آئیں گی وہ کیا فیصلہ کریں گی؟ تب تک کے لیے اجازت دیجیے. جہاں رہیں خوش رہیں، ہنستے رہیں، مسکراتے رہیں. اللہ حافظ.